खलीलुर रहमान खमर साहब बन गए बेवकूफ़, वो भी एक गिरोह के हाथों। इस गिरोह ने खलीलुर रहमान साहब को अगवा कर लिया। मैंने कभी ये खबर पढ़ी है कि 5 लड़कियों ने मिलकर एक मर्द अगवा कर लिया। तो ये करो ना, जब बराबरी करनी है तो करके दिखाओ। कोई मर्द ले जाओ उठा के, गैंग रेप करे उसके साथ और अपने पास कई दिन रखा। इस गिरोह में एक औरत थी। इस औरत ने खलीलुर रहमान से कहा कि मैं एक ड्रामा बनाना चाहती हूँ, लेकिन खलीलुर रहमान साहब जब वहाँ पहुंचे तो वहाँ एक अजीबोगरीब मंजर था। खबर है खलीलुर रहमान साहब के हवाले से। खलीलुर रहमान साहब को कौन नहीं जानता, मुसन्निफ़ हैं, डायरेक्टर हैं और भी बहुत सारे काम करते हैं और हर वक्त आपको टीवी पे नज़र आते हैं। ख़बरों में ज़िंदा रहने वाला एक आदमी है। लेकिन खलीलुर रहमान साहब के साथ इंतहा से ज़्यादा बुरा हुआ और ये एक हैरान कुन और परेशान कर देने वाली ख़बर है। खलीलुर रहमान साहब को अगवा कर लिया गया। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, खलीलुर रहमान साहब अगवा हो गए थे लाहौर से। उनको लाहौर से अगवा कर लिया गया। मैंने कभी ये खबर पढ़ी है कि 5 लड़कियों ने मिलकर एक मर्द अगवा कर लिया। तो ये करो ना, जब बराबरी करनी है तो करके दिखाओ। अच्छा, अगवा कर ले किसी को, कर ले मुझे पता चलेगा ये बराबरी कर रही है। आए कोई बस लूटे, कोई मर्द ले जाओ उठा के, गैंग रेप करे उसके साथ। हाँ, मुझे पता चले बराबरी होती क्या है भाई, कौन सी बराबरी मांग रही हो। होता कुछ ऐसे है कि एक गिरोह जिसमें एक औरत, उस औरत का नाम जो है वो आमना उरूज बताया जाता है। आमना उरूज के साथ 3 और मेंबर्स थे और ये 4 मेंबर्स पे मुश्तमिल एक ग्रुप था। ये जो ग्रुप था इसने राब्ता किया खलीलुर रहमान खमर साहब के साथ और अपने आप को इन्वेस्टर जाहिर किया। ये काफ़ी टाइम से खलीलुर रहमान खमर साहब के साथ जो है राब्ते में थे और ये जो खातून थी, ये आहिस्ता आहिस्ता जब बात आगे बढ़ी तो इन खातून ने कहा कि मैं जो है ड्रामा बनाना चाहती हूँ और उसमें मैं इन्वेस्टमेंट करना चाहती हूँ, तो अब बेहतर ये होगा कि हम एक मुलाकात कर लें और मुलाकात करें और देखें कि आगे हमने किस तरह से इस चीज़ को आगे लेके चलना है। अच्छा जी, ये जो खातून थी आमना अरूज, ये जो है मेन इस ग्रोह का जो है मुझे लगता है कि अहम कारकुन है जो कि इस ग्रोह को चलाती हैं। 4 रुकनी ये ग्रोह है। खलीलुर रहमान साहब जब इस ग्रोह से मिलने के लिए गए और वहाँ पहुँचे तो उन्होंने देखा वहाँ पे वो जो मर्द हजरात थे वो असलहा लेकर खड़े हुए थे और उन्होंने खलीलुर रहमान को यरगमाल बना लिया, उनको किडनैप कर लिया। जी, ने मुतालबा किया रैंसम का और कहा कि उनको रैंसम दिया जाए तभी उनको बाजियाब किया जाएगा। काफ़ी अफसोसनाक ये बात है और हैरान कुन बात है कि किस तरह से उनको जो है एक चाल में फंसाया गया और अपने पास बुलाया गया और फिर उनको यरगमाल बना लिया गया। सो बेसिकली खलीलुर रहमान साहब जो थे वो किडनैप हुए थे और उन्होंने अपने आप को खुद बाजियाब करवाया रकम देके, यानी कि रैंसम देके, और इतवार वाले दिन वो अपने घर वापस आ गए। अच्छा जी, तो स्टोरी कुछ इस तरह से है कि होता कुछ यूँ है कि ये जो खातून है राब्ता करती हैं खलीलुर रहमान खमर साहब के साथ और मुझे इतनी हंसी आ रही है कि खलीलुर रहमान खमर साहब जो कि इतने अपने आप को समझते भी हैं कि वो बहुत समझदार हैं और बहुत समझदारी वाली बातें वो करते भी हैं बाज़ औक़ात, और गैर ज़रूरी बातें भी बहुत ज़्यादा करते हैं जिससे लोग काफ़ी ऑफेंड हो जाते हैं। तो उन्होंने इतनी बड़ी बेवकूफ़ी कैसे की? उन्होंने ये बता दिया कि वो एक मर्द हैं, कोई भी औरत उनको फ़ोन करेगी और वो उससे मिलने के लिए चले जाएंगे। और यहाँ पे भी बिल्कुल इसी तरह से हुआ। खलीलुर रहमान खमर साहब को ये जो खातून है उरूज, आमना उरूज, ये कॉल करती हैं और कहती हैं कि जी मैंने इन्वेस्टमेंट करनी है, मैं ड्रामा बनाने में जो है इंटरेस्टेड हूँ, तो मैं आपसे मिलना चाहती हूँ। अब आप मुझे एक बात बताएं, पूरी ज़िंदगी मैंने भी मीडिया को दी, ठीक है, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री और न्यूज़ इंडस्ट्री, कभी ऐसा नहीं हुआ। लोग करते होंगे ये चीज़ें, लेकिन कभी भी ऐसा नहीं हुआ जब मुझे कोई बुलाता है ना, अगर मैं उसको नहीं जानती, मुझे कॉल करता है कि जी मुझे आपके साथ मीटिंग करनी है और बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और ये वो, कभी मैं किसी से नहीं मिली अनटिल अनलेस कि वो अपने ऑफिस का एड्रेस, अपना बिजनेस कार्ड मुझे व्हाट्सएप करे, मुझे अपने बारे में बताए, किसी म्यूचुअल फ्रेंड का रेफरेंस दे। देखें, ये जो मीडिया है ना, ये सब आपस में लिंक्ड होते हैं। ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर एक बंदा आपको अप्रोच कर रहा है ना, वो 10 लोगों का आपको जो है ना वो रेफरेंस दे सकता है कि जी ये हमारे म्यूचुअल फ्रेंड्स हैं, मैं इनको जानता हूँ, या किसी रेफरेंस से मैं आपके पास आया हूँ। तो खलीलुर रहमान खमर जैसा इतना होशियार आदमी ऐसे कैसे मुँह उठा के चला जाता है एक औरत से मिलने के लिए? और इन्वेस्टर्स की क्या कमी थी?
کہ کوئی بھی آپ کو منہ اٹھا کے کال کرے گا آپ اس سے ملنے چلے جائیں گے. خلیل الرحمان صاحب نے بس یہی بیوقوفی کی اور یہ جو ہے ان خاتون سے ملنے چلے گئے. جب یہ وہاں پہنچے تو وہاں پہ ان خاتون کے ساتھ جو ان کا پورا گروہ تھا, یہ 4 لوگوں پہ مشتمل ایک گروہ ہے, اور وہاں پہ وہ کھڑے ہوئے تھے اسلحہ لے کے. آئی ایم جسٹ تھنکنگ کہ اس وقت خلیل الرحمان صاحب کے کیا تاثرات ہوں گے, اور ان کے تو پیروں تلے زمین نکل گئی ہوگی. وہاں پہنچنے کے بعد جب یہ سارا منظر وہ دیکھتے ہیں تو یہ جو خاتون ہے اور ان کے ساتھ جو یہ ان کے گروہ کے ممبرز ہیں, ان کے پاس اسلحہ تھا. یہ کڈنیپ کر لیتے ہیں خلیل الرحمان صاحب کو اور اپنے پاس جو ہے اغوا کر کے رکھتے ہیں کئی روز. اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ ان سے پیسے لے کے بازیاب کرا دیا جاتا ہے. خلیل الرحمان صاحب جو ہیں گھر آتے ہیں اور گھر آ کے یہ ایک رپورٹ کراتے ہیں, کوئی FIR نہیں, رپورٹ کراتے ہیں, کسی انسپیکٹر وغیرہ سے بات کرتے ہیں سارا کچھ. اس کے بعد یہ جو گروہ تھا اس کو پکڑ لیا جاتا ہے, اور پتہ کچھ یہ چلتا ہے کہ یہ ہنی ٹریپ کرا گیا تھا خلیل الرحمان خمر صاحب کو. لیکن خلیل الرحمان خمر صاحب, یہ اتنا بڑا واقعہ ہو گیا, انہوں نے FIR نہیں درج کرائی. ان کو چاہیے تھا کہ یہ FIR درج کراتے, لیکن پتہ نہیں اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وہ کچھ چھپا رہے ہوں, کوئی ایسی بات ہو. خیر اچھی بات یہ ہے کہ وہ بازیاب ہو گئے, گھر آ گئے. آپ کو بتاتے چلوں خلیل الرحمان خمر صاحب گھر تو واپس آ گئے, لیکن ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا. اور جب کسی کو کڈنیپ کیا جاتا ہے اور ایک رینڈم جگہ پر آپ کو رکھا جاتا ہے اور پھر وہاں پہ آپ پہ تشدد بھی ہوتا ہے, اور تشدد نہ بھی ہو تب بھی ایک انسان انتہا سے زیادہ جو ہے وہ ٹراماٹائز ہو جاتا ہے. اور پتہ یہی چلتا ہے کہ کچھ میڈیا کے فرینڈز نے بتایا کہ خلیل الرحمان صاحب جو ہیں ان کی طبیعت کچھ خاصی ٹھیک نہیں ہے, اسی وجہ سے شاید وہ پرسو نہیں کرنا چاہ رہے اس کیس کو, جبکہ ان کو FIR کٹوانی چاہیے تھی. لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں بس صحیح ہے, اس معاملے کو اسی طرح سے ہم سارٹ آؤٹ کر لیتے ہیں. جو پولیس ہے اس نے تو آلریڈی جو ملزمان ہیں ان کو پکڑ لیا ہے. جو پیسے ان سے لیے گئے تھے وہ خلیل الرحمان صاحب کو واپس جو ہے کر دیے گئے ہیں. لیکن یہ جو سارا معاملہ ہے نا, اس سے سیکھنے کو یہ ملتا ہے کہ کبھی بھی کسی رینڈم آدمی سے نہ ملیں. ایک جو ڈرامہ جب آپ بنانے جاتے ہیں تو بہت سارے لوگ آپ کو اپروچ کرتے ہیں. ظاہر سی بات ہے, ایک نارمل سا B کلاس کا جو ڈرامہ ہے آج کل وہ 4 سے 5 کروڑ میں بنتا ہے. اگر آپ کو A کیٹیگری کا ایک بہت ہی فرسٹ کلاس ڈرامہ بنانا ہے تو 7-8 کروڑ تو کہیں نہیں گئے, اور اس سے اچھا بنانا ہے تو 10 کروڑ میں بھی بنتا ہے. تو ڈرامہ کم از کم جو ہے آپ کا 5-6 کروڑ تو لگ جاتے ہیں ایک ریزنیبل ڈرامے میں. تو انویسٹرز آپ کو جو ہے وہ اپروچ کرتے ہیں کہ جی ہم پیسے لگاتے ہیں, آپ ڈرامہ بنا دیں, جو پروفٹ ہوگا وہ ہم ڈیوائڈ کر لیں گے. اس طرح کے معاملات چل رہے ہوتے ہیں. بٹ کسی رینڈم بندے سے جا کے ملنا اور اس سے بزنس کارڈ نہیں لینا, اس سے اس کے آفس کے بارے میں, اس کے کام کی ہسٹری کے بارے میں نہ پوچھنا اور ریفرنسز نہ لینا, یہ بہت بڑی بیوقوفی ہے. آئی ہیو نو آئیڈیا کہ خلیل الرحمان صاحب نے اتنی بڑی بیوقوفی کیوں کی. لیکن چلیں وہ گھر واپس آ گئے ہیں, اور ظاہر سی بات ہے ریکور ہونے میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا. ہم ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں کہ وہ جلد از جلد ریکور ہو جائے. اچھی بات یہ ہے کہ ان کے پیسے بھی ان کو واپس مل گئے ہیں, اور جو ملزمان ہیں وہ بھی پکڑے گئے ہیں. تو سب محتاط رہیں. اس چیز سے سب کو سبق ملتا ہے کہ اس طرح کسی بھی ایرے غیرے انسان سے منہ اٹھا کے نہیں ملنا چاہیے.